बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 5 अक्टूबर का आगाज़ हो गया हफ्ते के दिन का, और इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो टाइम है 2:37। और टाइम इसलिए बताना पड़ता है, आपको पता ही है कि डेवलपमेंट्स कितनी तेज़ी से हो रही हैं। ख़बर आपके सामने रखता हूँ कि इस वक्त शहर इक़्तिदार पे खौफ के साए हैं और हालात काफ़ी कशीदा हैं। और इस वक्त जब तहरीक इंसाफ के कारकुनान को निकले हुए तकरीबन आप समझ लें कि तकरीबन 18 घंटे हो गए हैं, और 18 घंटे से तहरीक इंसाफ के निहत्ते कारकुन जो है वो इस निज़ाम की फस्तायत जबर के साथ मुकाबला कर रहे हैं। और हैरान कुन तौर पर इस लम्हे तक तहरीक इंसाफ के कारकुन डटे हुए हैं और किसी सूरत में पसपा नहीं हुए, किसी सूरत पीछे नहीं हटे। और इमरान खान साहब की सालगिरह का केक काटा गया है, और आमिर मुग़ल साहब ने वो केक काटा है। आमिर मुग़ल साहब ने पहले 12 बजे का ऐलान किया था कि मैं केक काटूंगा। और आमिर मुग़ल साहब के बारे में कई बार मैं जिक्र कर चुका हूँ कि मीडिया शायद उनको इतना ना जानता हो, पाकिस्तान भर के लोग उनको ना जानते हों, लेकिन हम जो इस्लामाबाद को कवर करते हैं, हम जो इस्लामाबाद की सूरत हाल को समझते हैं, जानते हैं, हमें पता है कि तहरीक इंसाफ की इस्लामाबाद की जो मूवमेंट्स हैं उनको जो कामयाब अब तक किया जाता रहा है, उसमें दो शख्सियात हैं जो सर फहरिस्त हैं। पहले आमिर मुग़ल साहब और दूसरे हैं अली नवाज़ अवान साहब। अली नवाज़ अवान साहब जो है वो अगवा हुए थे, और इस वक्त ज़ाहिर है वो उस तरह से एक्टिव नहीं हैं, लेकिन उनके भाई जो रिजवान अवान साहब हैं, जो वकील हैं, वो बहुत एक्टिव हैं और बहुत ज़बरदस्त केसेस लड़ते हैं और पूरी तरह से एक्टिव हैं। लीगल टीम, इमरान खान की जो लीगल टीम है उसके वो अहम और तगड़े खिलाड़ी हैं। तो आमिर मुग़ल साहब जो हैं, आज भी उन्होंने कमाल कर दिखाया। 12 बजे उन्होंने कहा कि इमरान खान की सालगिरह का केक काट के दिखाऊंगा। मोहसिन नकवी को चैलेंज किया, वीडियो पैगाम जारी किया और मोहसिन नकवी को ललकारा और कहा कि मोहसिन नकवी, मुझे रोक सकते हो तो रोक लो, 12 बजे मैं इमरान खान की सालगिरह का केक काटूंगा। लगता है कि मोहसिन नकवी साहब तक वो पैगाम पहुंच गया था, और फिर मोहसिन नकवी साहब ने 12 बजे जो शेलिंग करवाई, जो लाठी चार्ज करवाया, बहुत शदीद था। बिल आखिर रात 1:30 पौने 2 बजे आमिर मुग़ल साहब जो हैं वो कामयाब हो गए इमरान खान की सालगिरह का केक वहाँ पर काटने में। तो एक तो मैंने आपको बता दिया कि सूरत हाल बहुत कशीदा है, और इस वक्त तक दर्जनों मकामात के ऊपर तहरीक इंसाफ के कारकुन और पुलिस आमने सामने हैं। तसादुम के हालात हैं, लाठी चार्ज है, शेलिंग है, तशद्दुद है, और बहुत ज़्यादा पुलिस की जानिब से एक जुल्म किया जा रहा है। ज़ाहिर है पुलिस की यानी 60-70% पुलिस तो नहीं कर रही, लेकिन कुछ लोग हैं पुलिस के जो बहरहाल अभी तक लगे हुए हैं। लेकिन ये भी ज़रूर है कि पुलिस जो है इस वक्त हमें थकती हुई भी दिखाई दे रही है। और अब आते हैं इस बात पर कि शहबाज जो रेड जोन है उसमें फ़ौज ने कंट्रोल संभाल लिया है, और शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो इस्लामाबाद से लाहौर मुंतकिल हो गए हैं। कांपें टांग गई हैं, परेशानी बढ़ गई है, और खौफ सिर्फ एक है कि लोग रेड जोन में घुस ना आएँ, लोग आ ना जाएँ रेड जोन में। और लोग जो है रेड जोन में आके प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में आके या प्राइम मिनिस्टर हाउस में आके और वो काम ना करें जो हसीना वाजिद की कोर टीम के साथ हुआ। तो शहबाज शरीफ इस खौफ में इस्लामाबाद से लाहौर जो है वो शिफ्ट हो गए हैं। अब ज़रा आएँ कुछ चीज़ों पर। शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब के बहुत क्लोज हैं, ख़ासतौर पर नवाज शरीफ के वो हैं नजम सेठी साहब। और आपको पता है नजम सेठी साहब की रसाई जो है वो इमरान खान साहब तक है। और यहाँ पे रुक के एक और अपडेट आपको देना भूल गया था, वो ये है कि जो अली मीन गंडापुर साहब का काफिला है, जहाँ पे वो रुका हुआ था, वो वहाँ पे पड़ाव डाल चुका है, वहीं पे कारकुन रहेंगे। और वहाँ पे भी इंटरनेट बंद है, मोबाइल सर्विस वहाँ पर बंद है, और इस वक्त वफाकी वज़ीर दाखिला चक्कर शक्कर लगा रहे हैं वहाँ के रेड जोन के, लेकिन बहरहाल कुछ बन नहीं पाया उनसे और उनकी टीम से। और अली मीन गंडापुर साहब जो हैं वो सुबह नई एनर्जी के साथ वहाँ से निकलेंगे, क्योंकि उनके कारकुन लड़ते रहे, रुकावटें हटाते रहे, खंदकों को भरते रहे, कंटेनर हटाते रहे, रास्ते साफ़ करते रहे। और वहाँ से अगर आपने देखनी है तो आप शाहिद खटक साहब जो हैं, शाहिद खटक साहब के आप ट्विटर पे चले जाएँ तो आपको बहुत सी वीडियोज़ मिल जाएंगी। हमारे दोस्त 3 की जो टीम है, रिजवान गंजई साहब और उमर जट साहब और ज़ुबैर अली खान, वो भी वहाँ पर मौजूद थे। उनकी भी आप यूट्यूब चैनल पर जाके वीडियोज़ वहाँ की काफ़ी सारी देख सकते हैं। नजम सेठी साहब ने कल रात जो गुफ्तगू की है अपने प्रोग्राम में, उसमें एक तो उनकी बॉडी लैंग्वेज बहुत डिस्टर्ब थी। जो रोज़ इमरान खान को शिकस्त देकर बैठे होते थे, इमरान खान के खिलाफ प्रोग्राम करते थे, तो नजम सेठी साहब जो है वो बड़े घबराए हुए थे, बड़े परेशान थे। और ज़ाहिर है शरीफ ख़ानदान और इस निज़ाम से वाबस्ता हर शख्स परेशान है कि काजी फायज़ ईसा जो है अगर उसकी एक्सटेंशन नहीं होती तो ये पूरे निज़ाम और इसके बेनिफिशरीज़ के लिए बहुत ख़तरे की घंटी है, बहुत ख़तरनाक है। नजम सेठी कहते हैं कि ये बहुत सीरियस चीज़ है, ये बहुत सीरियस डेवलपमेंट है कि जो आर्टिकल 245 के तहत फ़ौज को बुलाया गया है। वो कहते हैं कि वेरी सीरियस, और इसको आप अंडर एस्टिमेट ना करें। और फिर वो कहते हैं कि ये बहुत संजीदा है, इसको संजीदा लें। बार बार वो कहते रहे कि जो हालात हैं
اس کو سیریس لیں، یہ بہت سنجیدہ ہیں، یہ بہت خطرناک ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ ایس سی او سے 7 دن پہلے فوج کو 245 کے تحت لگانا یہ بہت خطرناک ہے۔ انہوں نے کہا کہ محسن نقوی نے دھمکی دی تھی کہ ہم فوج لگا دیں گے، ہم یہ کر دیں گے، لیکن لگتا ہے کہ یا تو تحریک انصاف نے ان کی یہ دھمکی سنی نہیں ہے، یا پھر سنی ہے تو عمران خان جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ یہ صورتحال بنے جو صورتحال بنا دی گئی ہے۔ یعنی نجم سیٹھی اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ محسن نقوی کی جو گیدڑ بھبکیاں تھیں، جو دھمکیاں تھیں، پی ٹی آئی کے ورکرز نے، اسلام آباد راولپنڈی کے لوگوں نے، پرامن شہریوں نے اس دھمکی کو، ان گیدڑ بھبکیوں کو جوتے کی نوک پہ رکھا، اور اس لمحے تک، رات کے اس پہر تک نہتے لوگ مقابلہ کر رہے ہیں محسن نقوی کی فسطائیت کا۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ اگر عمران خان اسی صورتحال میں، اسی موقع پر ڈٹے رہے، تلے رہے، تو یہ بہت خطرناک ہوگا۔ اور وہ کہتے ہیں کہ ایک ایسی صورتحال بن گئی ہے جیسی صورتحال پہلے، جیسی ڈیولپمنٹ کبھی نہیں ہوئی، اور وہ کہتے ہیں کہ اس سب کو جو ہے وہ لائٹلی نہیں لینا چاہیے، اس کو ہلکا نہیں لینا چاہیے۔ وہ کہتے ہیں کہ خان صاحب کو پل بیک کرنا چاہیے، اب نجم سیٹھی منتوں، ترلوں اور تجزیوں پہ کہ عمران خان کو پل بیک کرنا چاہیے، اور وہ کہتے ہیں کہ خون خرابہ ہو سکتا ہے۔ پھر یہاں پہ آ جائیں جو اب نئی بحث چھڑ گئی ہے، اور پہلی بار جو حکومتی کیمپ ہے، جو شریف خاندان کے قریبی لوگ ہیں، ان میں سے نجم سیٹھی صاحب پہلی بار یہ بات کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ زین قریشی جو بیانیہ بنا رہے ہیں یہ ان کا نہیں ہے، یہ کہیں اور سے آیا ہے، یہ کہیں اور سے آیا ہوگا، یہ ہے وہ کانپیں ٹانگی ہیں۔ ایک اور شکوک و شبہات شروع ہو گئے ہیں، نام لیے بغیر اشارتاً اسٹیبلشمنٹ پہ شکوک و شبہات شروع ہو گئے ہیں شریف خاندان اور ان سے وابستہ لوگوں کے۔ وہ کہتے ہیں کہ جو زین قریشی نے بیانیہ دیا ہے، کہ کون سا بیانیہ جو ان کا نہیں ہے، جو کسی اور سے دیا گیا ہے، کہ آئینی ترامیم کا معاملہ 16 کے بعد لے جائیں، اور اس سے پہلے آپ کو اسد اللہ خان صاحب خبر دے چکے ہیں، میں بھی آپ کو سامنے بتا چکا ہوں کہ جو پیپلز پارٹی نے رابطہ کیا پی ٹی آئی سے، اس میں کہا ہے کہ اگر آپ احتجاج ختم کرتے ہیں تو ہم قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن کا معاملہ 16 کے بعد تک لے جائیں گے۔ نجم سیٹھی کہتے ہیں کہ یہ نیریٹو کہیں اور سے دیا گیا ہے، اور کہیں اور سے مراد ہوتا کوئی نام لینے والا تو نجم سیٹھی نام لے چکے ہوتے۔ واضح طور پر نجم سیٹھی کا اشارہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ 25 اگر 16 کے بعد یہ معاملہ کیا، یہ ہے اصل پریشانی اس نظام کے حواریوں کی، بینیفیشریز کی، قاضی فائز عیسیٰ کی، شریف خاندان کی، کہ اگر یہ معاملہ 16 کے بعد چلا گیا تو 25 سر پر آ جائے گی اور آئینی ترامیم پاس نہیں ہو سکیں گی، اور جسٹس منصور علی شاہ جو ہیں وہ چیف جسٹس بن جائیں گے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی سیاست خطرناک موڑ پر ہے، خان اور حکومت دونوں کے پاس پیچھے ہٹنے کا راستہ نہیں ہے۔ حکومت خان سے اگر بات چیت کرتی ہے تو مسئلہ یہ ہے کہ حکومت کی کمزوری ثابت ہوگی، اور اگر خان پیچھے ہٹتا ہے تو ظاہر ہے یہ خان کی کمزوری ثابت ہوگی۔ اور پھر یہ ایک جھوٹی انہوں نے خبر دی کہ پی ٹی آئی کے جو احتجاج ہے اس میں افغانی بھی شامل ہو گئے ہیں، کہ یعنی کل 4 تھی نا، 3 تاریخ کو یہ جھوٹی خبر چلوائی گئی تھی کہ پی ٹی آئی کے احتجاج کے لیے جو افغانی آئے ہیں ان کو گرفتار کر لیا گیا اور ان کے پاس اسلحہ ہے۔ یہ بہت جھوٹی خبر تھی۔ اگر 60 افغانی پی ٹی آئی کے احتجاج میں شرکت کے لیے آئے، اسلحے سمیت وہ گرفتار ہوئے، تو ان کے تو چہرے پوری دنیا کے سامنے رکھنے چاہیے تھے۔ بہت خطرناک ڈیولپمنٹ تھی، بہت بڑی خبر تھی، یہ تو ہلا دیتی سب کو کہ 60 افغانی اسلحے سمیت پی ٹی آئی کے احتجاج کے لیے آئے تھے۔ کوئی چیز نہیں آئی ہے۔ اسی طرح سے جیسے انہوں نے جب پی ٹی آئی کا وہاں پہ ترنول میں جلسہ تھا جو انہوں نے منسوخ کر دیا تھا این او سی، تو اس وقت انہوں نے ایک پی ٹی آئی کے ایک ورکر جو ضلع شاہ کی طرح کا ہے اس کو گرفتار کیا تھا، اور اس کو کہا تھا کہ وہ کو بارودی مواد وہاں پہ مل گیا۔ بارودی مواد نہیں تھا، اس کے پاس ایک بیگ تھا جو اس نے مسجد میں رکھا ہوا تھا، اور نماز اس نے پڑھی، مسجد میں بیگ رکھا، وہ باہر گیا تھا اور اس نے مسجد میں ٹھہرنا تھا، اور اس بیگ میں اس کی شال تھی، اس کے کپڑے تھے، اور کچھ بھی نہیں تھا۔ اس کے بعد ہاں وہ نمک تھا، پانی کی بوتل تھی کہ وہ آنسو گیس سے بچنے کے لیے۔ اس کے بعد نجم سیٹھی کہتے ہیں کہ گنڈا پور کا بیان بہت سخت ہے، بہت خطرناک ہے۔ جو گنڈا پور صاحب نے بیان دیا تھا کہ اب گولی کے بدلے گولی ہوگی اور ایک گولی کے بدلے 10 گولیاں ہوں گی، تو یہ ہے سارا معاملہ۔ تو باقی میں آپ کو 2-3 چیزیں بتا چکا ہوں کہ فوج جو ہے وہ اس نے کنٹرول سنبھال لیا ہے، لیکن جو ہے وہ حکومت جو چاہ رہی ہے کہ خدا نہ خواستہ فوج اور عوام کے درمیان تصادم کروائے، تو میرا نہیں خیال کہ یہ نوبت آئے گی، اور نہ ہی میرا خیال ہے کہ یہ فورٹ پاکستان کر سکتا ہے، نہ ہی فوج یہ کرے گی۔ اور پی ٹی آئی کے جو کارکن ہیں وہ ویسے نہتے ہیں، ان کے پاس تو ویسے کچھ نہیں ہے، تو وہ کیوں کچھ ایسا کریں گے۔ اور باقی شہباز شریف کا لاہور جانا یہ بتاتا ہے کہ شہباز شریف کو خطرہ تھا کہ یہاں پہ معاملات اسلام آباد میں، شہر اقتدار میں، ریڈ زون میں ہاتھ سے نکل سکتے ہیں،
اور اگر ہاتھ سے نکل گئے تو پھر بنگلہ دیش جیسے حالات بھی بن سکتے ہیں. تو یہ صورتحال ہے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم آپ سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.